बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जो वाक़या मैं आपको आज सुनाने जा रहा हूँ बिल्कुल सच्चा है। इसे अबुल हसन अली बिन मूसा ने बयान किया है। वो कहते हैं कि एक दफ़ा मैं और मेरे वालिद कहीं जा रहे थे। सख्त सर्दी का मौसम था और हम लोग थके हुए थे। इसी दौरान शाम का अंधेरा फैल गया। अब हमें रात गुजारनी थी, लेकिन पास कोई होटल भी नहीं था। मैंने वालिद साहिब से मशवरा किया कि क्या करें, तो सलाह यही ठहरी कि पास ही कोई आबादी देख के किसी से दरखास्त करते हैं कि हमें अपने पास रात ठहरा ले। हमने मजीद सफर जारी रखा, यहां तक कि हम एक गांव में पहुंच गए। सबसे पहले हमें एक कच्चा सा घर नजर आया। उसी का दरवाजा खटखटा दिया। एक ढलती उम्र के आदमी ने दरवाजा खोला। खस्ता हालत उसके हुलिये से जाहिर थी। बहुत ही मामूली और पुराने से कपड़ों में मलबूस था। साफ जाहिर था कि उसकी माली हालत अच्छी नहीं। हमने सलाम किया। उस आदमी ने बड़े अखलाक से जवाब दिया। मेरे वालिद ने उसे बताया कि हम मुसाफिर हैं और रात गुजारने के लिए हमें किसी जगह की जरूरत है। ये सुनकर उस आदमी ने हमें फौरन अपना मेहमान बना लिया। उसने हमें एक सादा से कमरे में ठहरा लिया। गुजारे लायक गर्म बिस्तर वगैरह दिए, लेकिन ठंड इतनी ज्यादा थी कि हमारी हड्डियां जमी जा रही थीं। उस शख्स ने देख लिया कि सर्दी से हम ठिठुरते जा रहे हैं। घर में गैस तो थी नहीं। इर्द गिर्द से उसने लकड़ियां तलाश करने की कोशिश की, लेकिन करीब से कोई जलाने के काबिल लकड़ी ना दस्तयाब हो सकी। अब उस शख्स ने हमसे कहा कि इस वक्त अगर मिले तो कोयले ही मिलेंगे। अफसोस मेरे पास तो पैसे भी नहीं। हमने कहा कोई बात नहीं। उसे अपने पास से कुछ रुपए दिए। वो शख्स गहरी सर्द रात में हमारे लिए कोयले खरीदने के लिए निकल गया। इतनी देर में उसका 6-7 साल का बेटा अंदर आ गया। हम उसकी मासूम बातें सुनकर खुश होते रहे। काफी वक्त गुजर चुका था। आखिरकार हमारा मेजबान आ गया। वो कोयले हासिल करने में कामयाब रहा था। उसने कोयले जलाए, दहकाए और हमारे सामने रख दिए। हम बाप बेटा जल्दी से रजाइयां ओढ़कर सुर्ख अंगारा बने कोयलों के सामने बैठ गए। उस बर्फीली सर्दी में कोयलों की हरारत बहुत सुकून दे रही थी। थोड़ी देर बाद हमारे जिस्मों में कुछ गर्मी आई तो देखा कि वो शख्स और उसका बेटा दूर बैठे हमें देख रहे थे। मुझे शर्म आई कि इस शख्स ने हमारे लिए कोयले ढूंढने में इतनी तकलीफ उठाई है, इसे भी कोयले तापने चाहिए। मैंने उसे कहा, भाई हमारे पास आके बैठे, आप भी कोयलों पे हाथ सेक ले। पर उसने कहा कि वो ठीक है, उसे जरूरत नहीं। पर उसकी हालत बता रही थी कि उसे भी यकीनन हरारत की जरूरत है। मगर हमारे मुसलसल इसरार के बावजूद वो अपने इनकार पर कायम रहा। वो और उसका बेटा अंदर अपने अहले खाना के पास हमारे खाने के लिए कुछ इंतजाम करने चले गए। थोड़ी देर बाद जब बाप बेटा हमारे लिए अपने हाथों में खाना लेकर आए तो एक चंगेर में 2 सादी रोटियां पड़ी हुई थीं। रोटियां शायद एक
آدھ دن پرانی تھیں، کیونکہ وہ رکھے رکھے کافی زیادہ اکڑ چکی تھیں۔ ایک مٹی کی پلیٹ میں آم کا تھوڑا سا اچار اور کچھ پیاز کٹا ہوا تھا۔ اس شخص نے دکھ بھرے لہجے میں کہا، برائے مہربانی اس وقت آپ یہی قبول فرمائیں، گھر میں آپ کی میزبانی کے لیے یہی تھا۔ ہم تو یہ سن کر بہت زیادہ شرمندہ ہو گئے اور کہا کہ اس تکلف کی کوئی ضرورت نہیں تھی، صبح ہوتے ہی ہم نے آگے روانہ ہو جانا ہے۔ اور اس نے بہت خلوص اور اخلاق کے ساتھ ہمیں کھانے کے لیے مجبور کر دیا۔ پہلا ہی نوالہ لیا تو اس انتہائی سادے کھانے میں بھی انوکھی لذت پائی۔ کچھ لقمے مزید لیے تو ایک دم اس کا 6 سالہ بیٹا جو باپ کے پاس بیٹھا ٹکر ٹکر ہمیں دیکھ رہا تھا، آگے بڑھا اور کوئلے تاپنے لگا۔ یکدم ہم نے ایک عجیب منظر دیکھا۔ وہ شخص باز کسی تیزی کے ساتھ اٹھا اور آگے بڑھ کر زور سے اپنے بیٹے کے بازوؤں پہ اپنا ہاتھ مارا۔ ساتھ ہی اس نے بچے کو ڈانٹنا شروع کر دیا کہ اس نے کوئلوں پہ ہاتھ کیوں سینکے۔ ہم نے کھانے سے ہاتھ روک لیے۔ میرے والد کو بچے پہ بہت ترس آیا اور انہوں نے اس آدمی سے کہا کہ بچے کو مارنے کی تو کوئی ضرورت نہیں تھی، پھر کیا ہوا اگر اس نے کوئلوں پہ ہاتھ سینک لیے؟ میں نے بھی اس کی سخت مزاجی کو ایک بلا ضرورت امر قرار دیا۔ اس پہ اس شخص نے جو کہا وہ مجھے آج بھی یاد ہے۔ اس نے کہا، میں نے جو اسے آج سختی سے روکا ہے وہ بالکل صحیح کیا ہے۔ ہم اس کے اس جواب سے الجھ سے گئے اور کچھ نہ سمجھتے ہوئے اس کا منہ دیکھنے لگے۔ اس کا بیٹا بھی شرمندہ شرمندہ ہم سے آنکھیں چراتے ہوئے اپنے باپ کو دیکھ رہا تھا۔ وہ شخص بولا، کوئلے آپ کی ملکیت ہے، میری نہیں۔ میرا بیٹا اتنی سی عمر میں ہی دوسروں کی آگ تاپ کر سردی کی شدت سے بچنے کی کوشش کر رہا تھا۔ اگر آج میں اسے خودداری نہیں سکھاؤں گا تو یہ بڑا ہو کر مفت خوری کی عادت میں پڑ جائے گا، اور عین ممکن ہے کہ پھر یہ مزید بگڑ کر لوگوں کے مال چھیننا شروع کر دے۔ ہم اس کا یہ جواب سن کر اش اش کر اٹھے۔ میرے والد نے تو اس آدمی کو سینے سے لگا لیا اور تعریف کرتے ہوئے اس کے اس عمل کو بھرپور سراہا۔ یقیناً ایسے نیک اور پرہیزگار والدین کی اولاد ہی دین و دنیا میں ترقی کرتی ہے۔ تو پیارے ساتھیوں، اس سچے واقعے کو سن کر آپ کے ذہن میں کیا نتائج آتے ہیں کہ اولاد کی تربیت کے لیے کیا اس شخص کا یہ طرز عمل درست تھا؟ آپ کمنٹ کر کے اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجئے، مجھے انتظار رہے گا۔ میں بہت شوق سے آپ کے کمنٹس پڑھتا ہوں، اور چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر لیجئے تاکہ اچھا وقت چینل پہ ہمیشہ آپ کا وقت اچھا گزرتا رہے۔ تو اپنا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ تعالی جلد آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ حافظ۔